मैं और मेरी बीवी सुनार की दुकान पर गए सोने की अंगूठी खरीदने के लिए। कुछ अंगूठियां देखने के बाद मेरी बीवी को एक अंगूठी पसंद आ गई। कीमत अदा करके जैसे ही मैं बाहर निकलने के लिए मुड़ा तो एक बार शख्स से मुलाकात हुई जो कि मुझे जानते थे, लेकिन मैं उनको भूल। ये साहब बड़ी गर्मजोशी से मिले और सवालिया नजरों से पूछने लगे, बेटा लगता है पहचानने की कोशिश कर रहे हो आप। मैंने कहा, माजरत के साथ आपका चेहरा जाना पहचाना लग रहा है, लेकिन याद नहीं आ रहा कि आपसे कब मुलाकात हुई। वो थोड़ा सा मुस्कुराए और कहने लगे, मेरा नाम इकबाल है, वैसे लोग मुझे बड़ा भाई कहते हैं। आज से चंद साल कबल आप फैमिली के साथ हमारे घर आए थे। गुलबर्ग में हमारा घर है, शायद आपको याद आ गया होगा। इनकी बात सुनकर मेरा तो सर चकरा गया और मेरा रवैया बिल्कुल मोतबाना हो गया और मैं बाइख्तियार बोल पड़ा, सब याद आ गया मेरे भाई, सब याद आ गया। मैंने सवाल किया, आप अकेले ही आए हैं या आंटी भी आई हैं? बड़े भाई ने जवाब दिया, जी आंटी भी आई हैं और दूसरे भाई भी आए हैं। एक साइड पर देखा तो आंटी बुर्का पहने बैठी थी और साथ में ही दूसरे भाई भी खड़े चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए मेरी तरफ देख रहे थे। मैंने अपनी बेगम को कहा कि आंटी को सलाम करो और बाद में इनका तारुफ करवाता हूँ। मेरी बेगम गई। आंटी प्यारे अंदाज में मेरी बीवी को दुआएं दी। मैंने आंटी को बताया कि ये मेरी बीवी है और ये मेरा 3 साल का बेटा है। आंटी बहुत खुश हुई और अपने बेटे की तरफ आंखों ही आंखों में इशारा किया, जिसने मेरे बेटे की जेब में 1000 का नोट डाल दिया। मैंने बहुत इसरार किया कि ये गलत है, लेकिन आंटी ना मानी। कुछ देर इधर उधर की बातों के बाद मैंने आंटी से आने का मकसद पूछा तो आंटी कहने लगी कि अल्लाह ने मेरी बेटी को बेटे की नेमत से नवाजा है, इसलिए बेटे के लिए और उनके अहल खाना के लिए कुछ तोहफे खरीदने आई हूँ। मैंने पूछा, आंटी कौन सी बेटी? आपकी तो तमाम बेटियां शादीशुदा थीं, सिर्फ एक बेटी कुंवारी थी जिसके रिश्ते के लिए हम लोग आए थे और आप लोगों ने कहा था कि अभी 5 या 10 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं है। हालांकि मुझे हैरानगी हुई थी कि घर पर रिश्ते के लिए बुलाकर फिर कह दिया कि 5 या 10 साल तक शादी का कोई इरादा नहीं। कितनी गलत बात है। आंटी को जैसे एक धचका लगा, लेकिन वो एक समझदार खातून थी, फौरन ही समझ गई कि बात कुछ और है। पूछने लगी कि ये बात आपको किसने कह दी थी? मैंने कहा, वालिद साहब ने कहा था। तो वो कहने लगी, नहीं, बात दरअसल कुछ और थी, लेकिन आपके वालिद साहब ने आपका पर्दा रखा था। मेरे अंदर एक तजस्सुस पैदा हो गया कि मेरे वालिद साहब हमसे कैसे गलत बयानी कर सकते हैं, और मेरे वालिद साहब ने कभी भी झूठ नहीं बोला था। आंटी ने अपने बेटों को कहा कि मुझे मेरे बेटे के साथ अकेला छोड़ दें, और मैंने भी अपनी बेगम को कह दिया, तुम थोड़ा सा वक्त मुझे दो, बच्चे को कुछ खिला पिलाओ। आंटी कहने लगी, बेटा जिस दिन तुम और तुम्हारे अहले खाना हमारे घर हमारी बेटी का रिश्ता लेने आए थे, मैंने उसी दिन तुम्हारे रिश्ते से इनकार कर दिया था, जो कि शायद तुम्हारे वालिदीन ने तुम्हें नहीं बताया। तुम एक पढ़े लिखे और माशरे में एक कामयाब शख्स साबित हो सकते हो। मुझे पहले ही इल्म था और मुझे मुकम्मल यकीन था कि मेरी बेटी को भी तुम बहुत खुश रखोगे। लेकिन नए लोगों से रिश्ता जोड़ने के लिए सिर्फ लड़के को ही नहीं देखा जाता, बल्कि इसके मुकम्मल खानदान को देखा जाता है, क्योंकि हमने मुस्तकबिल में आपस में मिल जुल कर रहना होता है। इसलिए लड़के या लड़की के घर वालों को देखकर मुस्तकबिल का तायन किया जाता है कि घर वाले मुस्तकबिल में कितना कामयाब रिश्ता निभा सकते हैं, क्योंकि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं और इन हालात में हमको किसी अपने की ज़रूरत होती है। इसलिए हम किसी ऐसे से रिश्ता नहीं जोड़ते जो खुशियों में हमारे साथ हो, लेकिन हालात के ख़राब होते ही वो हमसे जुदा हो जाए। इसलिए मैंने इस दिन आपके वालिद साहब और वालिदा साहिबा को साफ साफ इनकार कर दिया था। हो सकता है कि उन्होंने आपको दुरुस्त बात ना बताई हो। आंटी की बातें सुनकर मैं मज़ीद परेशान हो गया और मैंने कहा कि आंटी,
ہم بہن بھائی آپس میں ایک دوسرے پر جان چھڑکتے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم میں سے کسی کو ایک دوسرے سے کوئی شکایت ہو۔ اگر آپ برا محسوس نہ کریں تو میں 100% درست ہوں کہ آپ کو ہمارے خاندان کو پرکھنے میں غلطی ہوئی ہے۔ آنٹی نے ایک سرد آہ لی اور کہا، بیٹا ابھی تم بہت چھوٹے ہو۔ جو چیزیں میں دیکھ سکتی ہوں تم ان کو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ میرے اصرار پر آنٹی نے کہا، میرا اندازہ کبھی غلط نہیں ہوتا، چلو میں تم کو بتاتی ہوں۔ میں نے اپنی بیٹی کے لیے جتنے بھی رشتے دیکھے ہیں ان سے کچھ شرائط رکھی تھیں۔ جو بھی میری بیٹی کو دیکھنے آئے وہ اپنے تمام بیٹوں اور ان کی بیگمات کو ساتھ لے کر آئیں۔ جو سب سے اچھے کپڑے ہوں وہ زیب تن کر کے آئیں۔ گھر کی عورتیں اپنے مکمل زیورات سے سج کر آئیں۔ اگر گھر میں ہر فرد کے اپنی اپنی گاڑی ہے تو وہ اپنی اپنی گاڑی میں آئیں۔ یہ شرط بہت عجیب تھی، لیکن بعض لوگوں نے اس کا یہ مطلب لیا کہ شاید ہم لڑکے کے مالی حالات دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ایسی بات نہیں تھی۔ اب جب آپ کے اہل خانہ ہمارے گھر تشریف لائے تو میں نے سب سے پہلے تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیاں دیکھی جو کافی مہنگی تھی، جبکہ تمہارے والد صاحب کی گاڑی کی مالیت اتنی نہیں تھی جتنی تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑی کی قیمت تھی۔ اس طرح پھر میں نے تمہارے والد صاحب کے کپڑوں کا جائزہ لیا تو مجھے محسوس ہوا کہ تمہارے بھائیوں کے جسموں پر سجے ہوئے کپڑے زیادہ مہنگے ہیں، اور یہی حال تمہاری والدہ صاحبہ کے جوتوں کا تھا۔ جب میں نے تمہاری ماں کے زیورات دیکھے تو ان کی قیمت کافی کم تھی، جبکہ تمہاری دونوں بھابھیوں کے ہاتھ، بازو اور گلے زیورات سے سجے ہوئے تھے۔ پھر میں نے جب تمہارے بھائیوں سے پوچھا کہ گھر کا کھانا کون پکاتا ہے تو تمہارے بھائیوں نے کہا کہ ہم سب علیحدہ علیحدہ پکاتے ہیں، اور تمہارے والد صاحب کا کھانا تمہاری بہن پکاتی ہے۔ اسی طرح جب میں نے پوچھا کہ بچوں کو اسکول کون چھوڑتا ہے تو مجھے پتہ چلا کہ تمہارے دونوں بھائی اپنے بچوں کو خود چھوڑتے ہیں، جبکہ تمہاری بہن کو تمہارے والد صاحب کالج لے کر جاتے ہیں۔ جب میں نے یہ حالات دیکھے اور سنے تو مجھے افسوس ہوا ان بیٹوں پر جن کو پڑھانے کے لیے باپ نے اپنی ساری زندگی گنوا دی اور اس اولاد کو معاشرے کا کامیاب فرد بنایا۔ لیکن جب اولاد کی باری آئی تو وہ والدہ اور والد کا سہارا بننے کے بجائے اپنی زندگی گزارنے پر رضامند ہو گئے۔ تمہارے باپ نے تمہارے لیے بھوک پیاس بھی دیکھی ہوگی، پیدل سفر بھی کیا ہوگا، تمہارے منہ میں نوالا ڈالنے کے لیے بھوک بھی برداشت کی ہوگی، تمہیں اچھا پہنانے کے لیے خود 2-3 سال ایک ہی جوڑے میں گزارا ہوگا۔ لیکن جب اولاد کی باری آئی تو اولاد باپ کو بھول گئی اور اپنی دنیا کی رنگ رنگلیوں میں مگن ہو گئی۔ تمہارے بھائیوں نے خود تو نئی گاڑی لے لی، لیکن ان کو خیال نہ آیا کہ ہمارا باپ آج بھی اسی پرانی گاڑی میں سفر کیوں کرتا ہے، کیونکہ اس پر ابھی تمہاری اور تمہاری بہن کی ذمہ داری ہے۔ اس کا بھی دل کرتا ہوگا نئے جوتے اور نئے کپڑے پہننے کو، لیکن ہو سکتا ہے اس کی جیب اس چیز کی اجازت نہ دیتی ہو، لیکن تمہارے بھائیوں کی جیب تو اجازت دیتی تھی۔ اپنے باپ کے لیے اچھا لباس، اچھا جوتا پہلے خریدتے اور اپنے لیے بعد میں، کیونکہ یہ رویہ تمہارے باپ کا تھا۔ جب بھی اس نے کوئی چیز خریدنا چاہی پہلے اپنی اولاد کا خیال کیا، بعد میں اپنا سوچا۔ اس لیے میں نے یہ ساری باتیں اسی دن تمہارے والد سے کہہ دی تھی۔ ہمیں دنیا کے مال و دولت نہیں چاہیے، ہمیں تو ایسا رشتہ داری چاہیے جو اپنے سے بڑھ کر اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دے، تاکہ کل کو جب ہم نیچے گریں تو ہم کو مزید نیچے دبانے کی بجائے اوپر اٹھایا جائے، تاکہ کل کو جب وہ نیچے گریں تو ہم ان کو بھی سہارا دے سکیں۔ مجھے فخر ہے آپ کے والد صاحب پر کہ انہوں نے آپ کو حقیقت سے آگاہ نہیں کیا،
और फिर भी आप लोगों की गलतियों पर पर्दा डालते रहे। देखना ये है कि औलाद अपने वालिदैन का कितना ख्याल रखती है। वालिदैन तो हमेशा ही औलाद के लिए कुर्बानियाँ देते आए हैं। अभी औलाद की बारी है और मुझे फ़ख्र है अपनी औलाद पर कि आज कुछ भी हो जाए, मेरी औलाद मुझे हमेशा तरजीह देती है। इसलिए मेरे बेटे, रिश्ते बनाना बहुत आसान है, लेकिन कामयाब रिश्ते चुनना और उनको निभाना बहुत मुश्किल है। इतनी बात करने के बाद आंटी उठकर चली गई और मेरी आंखों के सामने मेरे वालिदैन का चेहरा घूमने लगा। मेरी गाड़ी मेरे वालिद की गाड़ी से बेहतर है। मेरा लिबास मेरी वालदा के लिबास से बेहतर था। मुझे अफसोस हुआ अपनी ज़ात पर कि मैंने अपने वालिदैन से ज़्यादा अपनी ज़ात को तरजीह दी है। मेरे वालिदैन जिन्होंने मुझे सब कुछ दिया और मैंने उनसे सब कुछ लेकर उनको खाली कर दिया, लेकिन उन्होंने कभी मुझसे कोई शिकवा ना किया। मेरे वालिदैन कल भी अजीम थे और आज भी अजीम हैं, और मैं कल भी नाकाम था और आज भी नाकाम हूँ।